अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब बाखैर व आफियत होंगे। अल्लाह शाद व आबाद रखे। व्यूवर्स, औरतों में भांजपन, इसकी कई सारी वजूहात होती हैं जिस पर ऑलरेडी हमारे चैनल पर कई सारी वीडियोस आपको मिल सकती हैं। आज की वीडियो में हम बात करेंगे फैलोपियन ट्यूब्स की ब्लॉकेज पर। ये इसलिए भी ज़रा तशवीश वाली बात होती है क्योंकि बाज़ औक़ात इन्हीं फ़िलिपियन ट्यूब में फिर प्रेगनेंसी बन जाती है जो ना सर्वाइव करती है, उल्टा औरत को ऑपरेशन के ज़रिए उसको एबॉर्ट भी करना पड़ता है, यानी ज़ाया करना पड़ता है। और इसी वजह से फिर बाज़ औक़ात उस तरफ का फ़िलिपियन ट्यूब जो होता है वो नॉन फंक्शनल सा हो जाता है या डैमेज हो जाता है, यानी ख़राब हो जाता है। वो काम फिर नहीं करता जो वो नेचुरली करता रहता है। इस वीडियो में मैं आपको फैलोपियन ट्यूब्स की ब्लॉकेज के बारे में बताऊंगा, उसकी कॉजेशन के बारे में बताऊंगा, उसके नए एस्पेक्ट से मायाज़मेटिक रेमेडीज के बारे में बताऊंगा और कुछ मैं आपको सिम्प्टोमेटिक रेमेडीज के बारे में भी बताऊंगा। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को वक्तन फवक्तन मिलती रहे। विवर्स, फैलोपियन ट्यूब्स ये क्या होता है? फैलोपियन ट्यूब्स औरतों का तौलीदी निज़ाम जो होता है उसमें ओवरीज होते हैं, उससे पाइप आए होते हैं, उनको फैलोपियन ट्यूब्स कहते हैं। आगे यूट्रस होता है। अंडा जब ओवरीज में बनता है तो इन्हीं फैलोपियन ट्यूब्स के थ्रू वो यूट्रस तक पहुंचता है। तो किसी वजह से अगर फैलोपियन ट्यूब्स बंद हो जाएं तो अंडे के आमद का रास्ता जो होता है वो बंद हो जाता है, जिसकी वजह से औरतों में बांझपन देखने को मिलता है। इसकी अलामात ज़्यादा नहीं होती उसी तरफ जिस तरफ फैलोपियन ट्यूब बंद होता है, तो बाज़ अवकात उधर आपको स्पाज़म सा या खिंचाव सा या थोड़ा सा दर्द ये आपको महसूस हो सकता है। इसकी जो वजूहात हैं, वजूहात में इसकी जो पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ हैं मुख्तलिफ़ किस्म के, जो औरतों के ज़नाना अमराज हैं, तो उसकी वजह से भी ये फैलोपियन ट्यूब की ब्लॉकेज हो जाती है। एसटीडीज हैं, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ हैं, गोनोरिया है, सिफिलिस है, इस टाइप की और बीमारियां हैं, तो उसकी वजह से भी ये फैलोपियन ट्यूब्स बंद हो जाती हैं। एंडोमेट्रियोसिस की वजह से भी हो सकता है। इसके अलावा जो हम होम्योपैथिक पॉइंट ऑफ व्यू से इसके काजेशन देखते हैं, तो कोई भी ऐसा मयाज़म हो, और सबसे ज़्यादा मयाज़म जो इन्वॉल्व होते हैं फैलोपियन ट्यूब ब्लॉकेज में वो सिफिलिस मियाज़म होता है, फिर साइकोसिस मियाज़म होता है, ट्यूबरकुलर मियाज़म होता है और बास केसेस कैंसर मियाज़म में भी आते हैं। लेकिन यहाँ मेरे व्यूवर्स कैंसर मियाज़म से ये कतई ना समझें कि जिन औरतों को कैंसर होता है तो उन्हीं को फैलोपियन ट्यूब हो जाता है। मयाज़म एक और चीज़ होती है, ये ज़रूरी नहीं है कि जिन लोगों का मयाज़म कैंसर निकलता है तो उन और लोगों में कैंसर होता भी है। इसको मैं आगे चलकर आपको एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन ये कुछ ऐसी वजूहात हैं कि जिसकी वजह से फैलोपियन ट्यूब की ब्लॉकेज हो जाती है। बाज़ औक़ात इन्फ्लेमेशन हो जाती है और वो ट्यूब की नैरोइंग हो जाती है, जिसकी वजह से ये ब्लॉकेज हो जाती है। डायग्नोस के लिए यही होता है कि जो एक मखसूस किस्म का एक्सरा होता है जिसमें डाई यूट्रस की तरफ से डालकर उसको गुजारा जाता है और फिर वो एक्सरे इमेजेस लेते हैं और पता चलाते हैं कि किस साइड में या कौन सी तरफ का फैलोपियन ट्यूब जो है वो ब्लॉक है। तो वहाँ से वो डाई बिल्कुल होती नहीं है, यानी एक साइड पर भी होती है, दूसरी जहाँ से बंदिश होती है, बंदिश के बाद वो डाई गुजर नहीं सकती। जब गुजर नहीं सकती तो उनको पता चल जाता है कि फैलोपियन ट्यूब में इस जगह पे ब्लॉकेज है। विवर्स, इसमें होम्योपैथिक का क्या रोल है? होम्योपैथिक में इंतहाई बेहतरीन अद्वियात हैं और हमने क्लिनिकली बहुत सारे पेशेंट में इसको यूज़ किया है और हमने इंतहाई अच्छे रिजल्ट इससे लिए हैं। लेकिन हर वीडियो की तरह यहाँ मैं आपसे फिर ये गुजारिश करूँगा कि कभी भी सेल्फ मेडिकेशन आप लोग ना करें। जो भी हम मेडिसिन बताते हैं उनके मखसूस अलामात होते हैं कि उस पर पेशेंट को वो दवाई अगर मिल जाए तो पेशेंट बहुत जल्द शिफायाब हो जाता है। अल्लाह ना करे आपको ऐसा मसला हो तो उस मसले के लिए आप अपने करीबी होम्योपैथिक डॉक्टर से मिलें
تاکہ وہ آپ کو آپ کے علامات کے مطابق ادویات دے سکیں۔ آپ کے نالج کے لیے میں کچھ ادویات کے نام لوں گا، میازمیٹک بھی اور سمپٹومیٹک بھی۔ میازم جیسے میں نے آپ کو عرض کیا کہ اس میں سفلس میازم زیادہ ہمیں نظر آیا ہے، جو ہم نے کیسز ٹیکل کیے ہیں، تو اس میں ہمارا سٹارٹ سیفلینیم سے ہوتا ہے، مرکسال ہوتا ہے۔ ان میڈیسن کو دے کر ہم آگے پھر دیکھتے ہیں کہ علامات کے مطابق اگر کسی دوائی کی ضرورت ہے تو دیتے ہیں، ورنہ انہی دو میڈیسن سے مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ اگر سائیکوسس میازم ہے تو میڈورونیم ہے، اس کے علاوہ توجا ایک بہت بہترین دوائی ہے۔ پھر اگر پیشنٹ میں کینسر میازم ہے تو کارسینوسم ایک بہت اچھی دوائی ہے، توجا اس میں بھی ہم یوز کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو سمپٹومیٹک ریمیڈیز ہیں یا جو بہت زیادہ فیلوپین ٹیوبس کی بلاکیج میں یوز ہوتے ہیں، اور اس میں ٹاپ آف دی موسٹ جو ہیں وہ پلسٹیلا 30 ہے اور سیپیا 30 طاقت میں ہے۔ ان دونوں کی علامات اگر آپ کو اپنے پیشنٹ میں نظر آتی ہیں، یعنی پلسٹیلا والی مریضائیں جو ہیں وہ نرم مزاج کی ہوتی ہیں، ان کے مینسز لیٹ ہوتے ہیں، ان کے مینسز کم ہوتے ہیں، اور وہ بڑی نازک مزاج سی عورتیں ہوتی ہیں، جلد رو دینے والی عورتیں ہوتی ہیں۔ سیپیا کی مریضائیں اکثر دبلی پتلی سی ہوتی ہیں، غصے کی تیز ہوتی ہیں، اور انہیں اپنے رحم میں نیچے کی طرف کسکھاؤ کا احساس بھی ہوتا ہے۔ تو یہ بھی ہو سکتا ہے، یہ میڈیسن ان مریضاؤں کے ہو سکتے ہیں، فیلوپین ٹیوب کی بلاکیج اگر ان کی ہو، ان مریضاں جن کے لیفٹ سائڈ کا فیلوپین ٹیوب بند ہو اور اس میں مینسز ان کے ایسے آئیں کہ جس میں ان کو بلوئش ٹائپ کا کوئی رنگ بھی نظر آئے، رات کو ان کے علامات بڑھ جائیں، تو ایسی مریضائیں لیکسس 200 طاقت میں وہ بھی یوز کر سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ ہماری اور ادویات ہیں، بایوکیمک میں سلیشیا 12X ہے، ساتھ میں کیلکیریا فلور 6X میں ایک ایسی دوائی ہے کہ جو بہت بہترین ہے بلاکیج کو دور کرنے کے لیے۔ اگر دونوں طرف کے فیلوپین ٹیوبز بند ہے تو یوپونیم 30 طاقت میں یاد رکھیں، 2 قطرے 3 ٹائم اگر آپ دیتے ہیں تو یہ مسئلہ بھی اس کے ساتھ حل ہو جاتا ہے۔ پھر آشوکا کیو ہے، یہ عورتوں کے تولیدی نظام کا ایک ٹونک ہوتا ہے۔ اگر آپ 10 قطرے صبح دوپہر شام آپ آشوکا کیو دیتے ہیں تو اس سے عورت کا تولیدی نظام طاقتور بنتا ہے، اور اس میں جو بھی خرابیاں ہوتی ہیں وہ نکل جاتی ہیں۔ یہاں میں آپ کو ایک اور میڈیسن بتاؤں گا جس کو ہم نے کلینکلی بہت زیادہ یوز کیا ہے، یعنی اینٹی میازمیٹک ریمیڈی کے بعد اگر 1-2 خوراک 15 دن کے وقفے سے اورم میور نائٹریٹکم 1 میں دے دی جائیں تو یہ ہر قسم کا ورم جو ہوتا ہے وہ ختم کر دیتا ہے، اور فیلوپین ٹیوب کی بلاکیج جو ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ ویورز، یہ میں نے آپ سے چند میڈیسن شیئر کی ہیں فار دی نالج سے۔ کبھی بھی یہ نہ کیا کریں کہ جو میڈیسن میں نے بتائی ہیں سبھی آپ لے آئیں اور اس کو یوز کرنا شروع کر دیں، کیونکہ آپ کے علامات کے مطابق کچھ دوائیں ہوں گی جو آپ کو سوٹ کریں گی، اور کچھ ہوں گی جو آپ کی علامات کی نہیں ہوں گی، اور اس سے آپ کو شفا نہیں ملے گی، تو پھر آپ کہیں گے کہ ڈاکٹر صاحب نے ویڈیو میں تو بتایا تھا کہ یہ اس طرح ہوتا ہے۔ تو ہمارے ویڈیو کو ذرا غور سے دیکھا کریں، ہم جن علامات کے مطابق بتاتے ہیں انہی علامات وہ میڈیسن کام کرتی ہے۔ ان علامات کے سوا وہ میڈیسن خواہ بہت بھی اچھی ہو، بہت اچھی کمپنی کا ہو، اس میں پھر آپ کو رزلٹ نہیں ملے گا۔ ویورز، یہ تھا آج کا ٹاپک، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور فرینڈ اینڈ فیملی ممبرز کے ساتھ اس کو شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں کسی ایسی ہی اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔